ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मुल्क के दिफाई तजियाकारों में से, नामवर तजियाकारों में से एक हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब फॉर योर प्रेशियस टाइम। लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन फ्रॉम ब्रिगेडियर साहब। ब्रिगेडियर फारूक, नेतन्याहू का खतरा, लबनान के शहर बैरूत में हमला, जिस तरीके से पूरे लबनान को टारगेट किया जा रहा है, और कुछ ही वक्त पहले इस जंग के दौरान हमने नेतन्याहू को ये कहते हुए सुना था, उसकी ऑफिशियल स्टेटमेंट में, लबनान के एक बड़े हिस्से पर कब्जा करने जा रहा हूं। उसका बॉर्डर मिलता है इजराइल का लबनान से और उसको वो हिस्सा चाहिए ताकि वो अपनी ज़मीन बढ़ा सके। और सीज़ फायर के पहले रात को ही ये काम कर गया इजराइल, जिससे वाज़ेह हो जाता है कि वो आने वाले 2 हफ्तों में बहुत बड़े बड़े काम भी कर सकता है सीज़ फायर को ख़त्म करने के लिए। बहुत सारे लोग बहुत वक्त से बात कर रहे हैं कि मस्जिद अक्सा के ऊपर उनकी नज़रें हैं, बहुत कुछ वो नीचे उसके तामीर कर चुके हैं, उसको शहीद करना चाहते हैं, 3rd टेम्पल बनाना चाहते हैं, और मेरी नज़र में ये वो एक बड़ा टारगेट होगा जिसे वो कब से हासिल करना चाहते हैं, और उनकी नज़र में ये बड़ा अच्छा वक्त होगा कि मैं इस टारगेट को हासिल कर लूँ सीज़ फायर ख़त्म करने के लिए। ब्रिगेडियर साहब, नेतन्याहू शैतान याहू को कौन लगाम डालेगा आपकी नज़र में? ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। एक चीज आप भूल गए कि जब लेबनान पे इन्होंने कल हमले किए तो उसमें फिर वो बिका वैली में गालिबन अपना ग्रेवयार्ड था, वहां पे जो नमाज जनाजा के लिए लोग इकट्ठे थे जनाजगाह में, उनको भी इन्होंने टारगेट किया, उनको भी सबको मार दिया इन्होंने। देखिए, बात यह है कि इस वक्त एक रोग स्टेट है जो टोटली आउट ऑफ कंट्रोल है, एक रोग प्राइम मिनिस्टर है नेतन्याहू जो टोटली आउट ऑफ कंट्रोल है, वॉर क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, सब कुछ, जेनोसाइड, नस्ल कशी, एट्रोसिटीज, बर्बरियत, सब कुछ का वो बादशाह है। लेकिन कितने शर्म का मकाम है कि कोई सुपर पावर उसको हाथ नहीं डाल रही। अमेरिका का वो बगल बच्चा है, अमेरिका उसको सपोर्ट करता रहे, आप डायरेक्टली के इनडायरेक्टली के। 3 साल से वो गजा की नस्लकशी चल रही है। सदर्न लेबनान क्या है? सदर्न लेबनान उनका ग्रेटर इसराइल का एजेंडा है कि उन्होंने इतना एरिया अपना सदर्न लेबनान का वो उन्होंने एनेक्स करना है, उस पर कब्जा करना है, और हिजबुल्लाह को जो है वो बिल्कुल वाइप आउट कर देना है। और ये जो मर्जी, मैं कहता हूँ, अल्लाह करे ये तमाम कल जो बातचीत है, ये नेगोशिएशन, सीज फायर, ये हो भी जाए। मैं आपको बता रहा हूँ, लगाम डालने वाला कोई नहीं है। यूनाइटेड नेशन ने हाथ खड़े कर लिए, सिक्योरिटी काउंसिल की वो बात मानने को तैयार नहीं है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने उसके वारंट जारी किए हुए, और कुछ ममालिक हैं, स्पेन, इटली वगैरह, उन्होंने इसके वारंट जारी किए, लेकिन इसको कोई पकड़ने वाला नहीं है। इसने जस्ट बिकॉज ही हैज द बैकिंग ऑफ अ सुपर पावर। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल बात सही है। मैं भी एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ये जंग जारी रखेगा। ये ईरान और इनकी, ईरान मुझे बताएं, ईरान का तो ये डायरेक्ट एडवर्सरी, एनिमी है। तो ईरान और अमेरिका के दरमियान तो मुसालत अगर हो जाती है, अल्लाह करे, तो ये मुझे बताएं, ये ईरान और इसराइल के दरमियान कौन कराएगा? कोई है ही नहीं है। कौन गारंटी देगा कि जी इसराइल जो है वो अपनी बर्बरियत खत्म कर देगा, वो ईरान पे हमले खत्म कर देगा, और बाकी गल्फ ममालिक के साथ जिस तरह उसके एक्सपेंशनिस्ट डिजाइन हैं उसको परसू नहीं करेगा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये वक्त आ गया है। देखिए, बड़े गौर से ये मेरी बात सुने, ये इस्लामिक फोर्सेस की एक कोलिशन फोर्स बननी चाहिए। ये जो टॉप कंट्रीज हैं, तुर्किया, इजिप्ट, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, इस तरह के जो चंद मुल्क है, इनकी एक कोलिशन फोर्स बननी चाहिए जो कि हेड ऑन, ये करना पड़ेगा आपको, जो हेड ऑन जो है वो इसराइल को हेड ऑन ले, और ये एक्चुअली तो ये रोग स्टेट को डिसमेंटल होना चाहिए। I completely agree. मैं सर इसको ऐसे कहता हूं हुजूर ब्रिगेडियर साहब कि अल्लाह ताला ने सूरह नसर में जिस अपनी फौज का जिक्र किया है ना, दीन अल्लाही अफवाजा, कि जौक दर जौक लोग दीन, अल्लाह की दीन की फौज में दाखिल होंगे, हमें उस फौज की निशानदेही ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए। इनफैक्ट आयतुल्लाह अली खामनाई शहीद भी सूरह नसर की बार बार तलावत करते थे, और उनकी आवाज़ में कितने लोगों ने सुनी, कितने लोगों को उससे प्यार हो गया और समझा कि अल्लाह की फ़ौज, और ये एक विक्ट्री स्पीच है अल्लाह की तरफ से। गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा, मैं इसार राना साहब आपकी तरफ आऊँगा। हुजूर, आपकी नज़र में शैतान याहू का इलाज कौन करेगा? हुजूर देखें, शैतान याहू का इलाज तो बाद में करें। आपने सूरह नसर सुना है, सूरह मुनाफिकून का भी जिक्र कर देते हैं। ईरान के साथ जो कुछ भी हो रहा है उसके पीछे अमेरिका खड़ा है, और वो किसी शर्मिंदगी का शिकार नहीं है। लेकिन अमेरिका के पीछे कौन खड़े हुए? क्या वो कोई यहूदी मुल्क खड़े? वो तो नहीं खड़े। स्पेन, जर्मन, बर्तानिया, कनाडा, अब सबने उसके साथ कंधा हटा लिया।
کندھا تو مسلمان ملکوں نے ملا کے لگایا ہوا اس کے ساتھ. سعودی عرب نے لگایا ہوا ہے کندھا, تو کویت نے لگایا ہوا ہے, یو اے ای نے لگایا ہوا ہے, قطر نے لگایا ہوا ہے, کندھا کسی اور نے تو نہیں لگایا ہوا. اسی بات کے اوپر آگے گفتگو کریں گے. اشار بھائی میں آپ سے سوال اسی سبجیکٹ کے اوپر کرنا چاہوں گا, لیکن لیٹس ڈاکٹر صاحب کو بھی شامل کریں. ڈاکٹر حامد, تھینک یو فار یور پریشیس ٹائم. آپ کی نظر میں نیتن یاہو, شیطان یاہو کو کون لگام ڈالے گا حضور؟ دیکھیے موجودہ حالات کے اندر تو واقعی نیتن یاہو کو لگام ڈالنے والا کوئی نہیں ہے, ماں سوائے اس امریکہ کے اور امریکہ کی اس پبلک کے جو یہ اب جان چکی ہے. ایک سروے کے مطابق 67% امریکی یہ یقین کرتے ہیں کہ پورے امریکہ کو اسرائیل نے اپنا یرغمال بنایا ہوا ہے, اور یہ کبھی دنیا میں ایسے نہیں ہوا کہ اتنی بڑی طاقت اتنے چھوٹے سے ملک کی یرغمال بنے, اور اس کی وجہ وہی یہودی لابی اور وہی جو زائنسٹ جو کنٹرول ہے آن امریکن اکانومی, آن امریکن پولیٹیکل سسٹم, آن امریکن ایلیٹس, جو ایپسٹین کلاس ہے اس کا سارا کنٹرول ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ جو صورتحال ہے یہ کسی بھی حالت میں نیتن یاہو کو سوٹ نہیں کر رہی. میں ایک بات بتا دوں, اس نے لبنان پہ یہ جو بمباری کی یہ مکمل طور پر اس نے ایگریمنٹ کی, اس کی خلاف ورزی جان کے کی, سیز فائر کی, تاکہ وہ جو دیکھیں میں اسحار رانا صاحب کی بات سے اس حد تک ایگری کرتا ہوں کہ امریکہ کو اسپیس ملا ہے, لیکن دوسرے اینڈ پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسپیس جو ہے یہ ایک اپرچونٹی کے طور پہ کریٹ کیا جائے ایران کے لیے بھی. ایران بھی ایک حد سے زیادہ تباہی جو ہے وہ تباہی ایونچولی تباہی ہے. سو میرا ذاتی ایک بڑی ایک بیسک چیز تھی وہ یہ کہ اگر ایران جس انداز میں ایران نے پوری دنیا کو دکھا دی اپنی طاقت, اپنا ہرمز روک دی, اور اس کے پھر اس کا پوری دنیا نے ایران کے موقف کو صحیح مانا ہے. اگر نیٹو ایران کے خلاف نہیں لڑا تو وہ ایران نیٹو یہ سمجھتا ہے کہ ایران حق کے اوپر ہے, اور اس پر نیتن یاہو کا پاگل پن, جنونی پن جو ہے وہ پوری دنیا کو تیسری جنگ عظیم کی طرف دھکیل رہا ہے. دیکھیں ہم نے دو چیزیں سمجھنی ہے, ایک ساری جو جنگ ہے نا اس کا ایک ریلیجس ایسپیکٹ ہے, اس میں آرمیگیڈن بھی آتی ہے, صلیبی جنگیں بھی آتی ہیں, اس کے اندر قرآن پاک کی وہ آیت بھی آتی ہے واللہ من ورائہم محیط, اور ہم نے ان کو الملحمۃ العظمی. آپ نے کہا نا کہ نیتن یاہو کا کیا بنے گا, تو وہ میرے رب کا نظام ہے, میرا رب ان کو گھیرے گا. میں اور آپ یا یہ جو 57 ممالک کے ہمارے حکمران ہیں ان کی اوقات نہیں ہے, نہیں کرتا ہوں, لیکن میرے رب کے سسٹم نے کام کرنا ہے. لیکن دوسری طرف ہے ریالٹی جو دنیاوی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں جو ٹرمپ جو ہے وہ اگر اتنے پاگل پن کے ساتھ پر کلسٹر بمبنگ کر چکا, وہ وہاں پر اب نیوکلیئر یا کیمیکل بمب کی بات کرتا ہے, اور اس کے بعد پھر اس کو اگر روکا جاتا ہے تو روکنے کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم امریکہ کو فیس سیونگ دے رہے ہیں, روکنے کا مقصد ہے انسانیت کو بچایا جا رہا ہے کہ جتنا ٹائم انسانیت کو مل جائے. ایک چیز ہمیں سمجھنی ہوگی اور وہ یہ ہے کہ یہ کسی بھی حالت میں وہ چیز جس کے اوپر اسرائیل اور انڈیا خوش نہیں ہے, انڈیا تلملا رہا ہے, اور اسرائیل جو ہے وہ انتہائی مخالف ہے اس سیز فائر کا. اس کا مطلب ہے کہ یہ سیز فائر جو ہے اگر اس کو ہم مینٹین کر جاتے ہیں کسی بھی حالت میں تو بڑا پازیٹیو ہے.